इसी का एग्जांपल लेते थे, अल्लाह ताला को सारा फ्यूचर पता है, हर चीज पता है कि आगे क्या होने वाली थी, ठीक है, उन्होंने वो नहीं, सारी चीजें पता की लिख बात दी नहीं हो कि रही, ये यहाँ पे लिखने की बात हो रही है। देखें देखें इस चीज हाँ को पहले अपनी अपनी बात को पहले फिक्स करें। क्या अल्लाह को पता है या अल्लाह ने उसको लिख दिया है कि यही होना है? डिवाइन डिक्री का मतलब है उसने लिख दिया और यही होना है। प्लीज फिक्स योर स्टेटमेंट। आप अल्लाह ये को नहीं कह पता पता है, है। अल्लाह को पता है, अल्लाह ने पेन को हुक्म दिया था और उसने सारी चीजें लोहे महफूज पे लिख दी है, तो ठीक है, क्या मेरी स्टेटमेंट मैं कंप्लीट। कभी भी कुछ ऐसी चीज कर सकता हूं जो पेन ने नहीं मुझे लिखी? कंप्लीट करने दो ना, मुझे कंप्लीट करने दो ना, हाँ मैं वही सब बताऊंगा ना, मुझे कंप्लीट करने दो प्लीज। लेकिन एक एक आखिरी चीज का जवाब देते हैं, फिर उसके बाद मैं आपको 2 मिनट अनइंटरप्टेड देता हूं। क्या वही मैं कभी भी कोई ऐसा काम कर सकता हूं जो पेन ने नहीं लिखा? सारी चीजों का जवाब दूंगा, इसका भी जवाब दूंगा आपको, 1 मिनट दीजिएगा चले मुझे, दे, पहले 1 मिनट लिख देना। नहीं भाई ने करके आ 1 मिनट जाऊंगा। मांगा है, मैं इनको 1 मिनट देता हूँ। मैं टाइमर चला देता हूँ क्योंकि इन्होंने, मैं 2 मिनट दे रहा था, इन्होंने कहा नहीं एक चाहिए। ऐसा मत करो दे प्लीज। दिया। अच्छा ठीक है, तो जितना भी पेन का लिखा हुआ है वही होगा फ्यूचर में, ठीक है, क्योंकि अल्लाह ताला को सारा चीज पता है कि आगे क्या होने वाला है, तो उन्होंने कहा था पेन को लिख कि शुरुआत से लेकर आखिर तक जो जो चीज बनता है, जो करने वाले सब लिख, और लिख दिया, और लोहे महफूज पे जो लिखा हुआ है वही होगा। और आप जो पूछ रहे हैं कि अगर वो लिखा हुआ है वही होगा तो मुझे क्यों सजा मिलेगी, तो लेट्स टेक एन एग्जांपल कि मैं एक क्लास का टीचर हूँ, ठीक है, और मैं पढ़ा रहा हूँ बच्चों को, मुझे पता है कि ये बच्चा फेल होगा जरूर, और मैं बोलूंगा कि हाँ ये फेल होगा, तो वो फेल हो गया, तो इसका ये मतलब नहीं कि हाँ मैं बोल दिया इसीलिए फेल हो, उसने नहीं पढ़ा, उसकी गलती थी वो, इसीलिए फेल होगा, और मुझे पता था क्योंकि मैं जानता हूँ कि मैं पढ़ाया हूँ उसको। और इसी तरह अल्लाह ताला को, क्योंकि अल्लाह ने दुनिया बनाई, क्योंकि वो क्रिएटर है, उसको सारी चीजों का पता है कि किस चीज में कौन से टाइम पे कौन से सेकंड पे क्या होगा, और वो सब सारी चीजें लिख गए। तो इसका ये मतलब नहीं कि हाँ तुम वो है तुम ये है, ये आर्ग्यूमेंट है मेरा। थैंक यू, मैं अपना टाइम लेता हूँ सर, अब 1 मिनट मैं ले लेता हूँ। सर देखिए, आपका जो आर्ग्यूमेंट है वो फॉल्सिफाइड है। जब एक टीचर कहता है ना कि ये बच्चा फेल होएगा, तो इट नॉट नेसेसरीली कि वो बच्चा फेल होएगा। ठीक है, टीचर हमेशा प्रोबेबिलिटी देता है। चूंकि वो प्रोबेबिलिटी देता है, लेट्स से वो कहता है 4 बच्चे फेल होंगे, हो सकता है उसमें से 2 फेल हो सकता है 1 हो सकता है 3 हो सकता है 4 हो सकता है उसमें से 3 जो है वो पास भी हो जाए। सो वो प्रोबेबिलिटी देता है बेस्ड ऑन जो बच्चे एक्शन कर रहे होते हैं उनको देखने के बाद। आपका अल्लाह ने हमारे एक्शन को देखने के बाद ये स्टेटमेंट नहीं दी, हमें बनाने से पहले दी है। इसका मतलब है उसने हमारी फ्री विल खींच ली है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। टीचर जब कोई कहता है ना बच्चा फेल होगा, वो उसकी 6 महीने की कारकर्दगी देखने के बाद कहता है फेल होगा। आपका जो अल्लाह कह रहा है हमें उसने बनाया भी नहीं है, उससे पहले कदर में लिख दिया है। हैंस ये फ्री विल उसने खींच ली है। आपके स्कॉलर आपको बेवकूफ बनाते हैं जब आपको ये वाली बात देते हैं, ये वाली एग्जांपल देते हैं, आपको बेवकूफ बनाते हैं। अल्लाह ने हमें रोबोटिकली बनाया है और हमारे कोड में लिख दिया कि हमने यही करना है, नॉट कि वो हमारे एक्शन को देख के बोल रहा है। जी सर। जी भाई, अभी उसी बात पे चलते हैं फिर कि अल्लाह ताला को सारी चीजें पता है, जब वो क्रिएटर है, जब उसको पता है कि हाँ ये चीज ऐसे बिहेव करेगी, तो उसका फ्री विल छीनना कैसे हो, उसको पता है कि फ्यूचर में ये होने वाला है, तभी तो लिखा है अल्लाह ताला ने कि हाँ ये होगा करके लिखा है उसने। तो जब उसको सारी चीजें उसने देख लिया कि एंड तक क्या होगा, कयामत के दिन क्या होगा, कैसे खत्म होगी दुनिया, अब ये सारी चीजें हैं, तो कयामत ऐसे आएगी तो वैसे आएगी, इसका मतलब ये थोड़ी है कि हाँ अल्लाह ताला ने फ्री विल छीन लिया, कयामत ऐसे आएगी तो हम लोग ये क्यों करें, हम लोग वो क्यों करें, हम लोग इबादत क्यों करें। तो ये तो कोई सेंस वाली बात नहीं, उसको पता है कि हाँ इस टाइम पे ये चीज पे ये हो, क्योंकि वो क्रिएटर है, उसने सब चीजें सारी चीजें जो क्रिएटर है उसको सब एक एक चीज पता होती है कि हाँ इस टाइम पे ये करने वाला है। वही तो मेन फंडा है कि अगर उसको क्रिएटर मानोगे तो तभी तो ये सारी चीजें क्लियर होगी। ऑलराइट, थैंक यू सो मच, वेरी गुड पॉइंट। लेकिन वो गुड पॉइंट जो है ना आपका सर फ्लॉप होता है। ये देखिए, मैं अगली हदीस आपके सामने लेके आया हूं। द आइडोलेटर्स ऑफ द कुरैश केम एंड डिस्प्यूटेड विद प्रॉफिट। वो मोहम्मद के पास आया और डिस्प्यूट किया कंसर्निंग कदर, कदर के बारे में। द फॉलोइंग वर्स वाज रिवील्ड, द डे they will be dragged on their faces into the fire. Taste you the touch of hell. Verily we have created our things with qadar. मोहम्मद के पास जब कुरैशी है, उन्होंने भी यही कहा कि यार ये क्या बदतमीजी है यार, तुम कह रहे हो कि अल्लाह ने पहले से लिख दिया मैंने जन्नत में जाना, के जन्म जन्नत, तो मेरी मेरी फ्री विल कहां है? मेरी फ्री विल कहां है? क्योंकि मैं फ्री विल के अगेंस्ट चल ही नहीं सकता। तो अल्लाह ने कुरान में आयत भी दे दी। तो मैं जहन्नत या जहन्नम में अपने कर्मों से नहीं जा रहा, एक्शन की वजह से नहीं जा रहा, मैं अपनी कदर की वजह से जा रहा हूं। जन्नत और जहन्नम में मैं अपनी कदर की वजह से जा रहा हूं, नॉट बिकॉज ऑफ माई एक्शन। मेरी कदर में लिख दिया था कि मैं बुरे एक्शन करूंगा, इट वॉज इन माई कदर के मैंने बुरे एक्शन करने हैं।
بھائی میں اپنی قدر سے انحراف کر سکتا ہوں کہ نہیں کر سکتا ہوں؟ اگر کر سکتا ہوں تو فری ول ہے، اگر نہیں کر سکتا تو فری ول ہے ہی نہیں. جی سر. ایڈم بھائی پھر وہی بات ہے کہ لائک اس کو یہ کرنا کر کے مینڈیٹری ایم سوری پھر غلط بولا میں نے، وہ یہ کرے گا کر کے ان کا فیوچر پتا تھا اس لیے انہوں نے لکھا، ٹھیک ہے؟ یہ نہیں کہ ہاں وہ بندہ یہ ہے غلط کر رہا ہے اور بولے گا کہ مجھے فری ول ہے، وہ ایسا ہی کرے گا، اس کا ہوگا ہی ایسا فیوچر، وہ کل کے دن یہی کرے گا، اس ٹائم پہ یہ کرے گا، وہ ساری چیزیں پتا ہے کیونکہ وہ کریٹر ہے تبھی تو ہوا. اب میرے فائنل آرگیومنٹ ہے آدم بھائی، اف یو ہیو اینی کاؤنٹرز I will definitely note them down. میرے پاس اس کے علاوہ کچھ اور آرگیومنٹ ہے نہیں ٹو بی فرینک. تھینک یو. اور یہ آرگیومنٹ شو کرتا ہے کہ آپ میری بات سے اگری بھی کر رہے ہیں اور آپ کے پاس کوئی آرگیومنٹ ہے ہی نہیں اصل میں. میں آپ کو ایک اور حدیث دیتا ہوں، اس کے بعد اس بات کو ختم کریں نہیں گے. نہیں آدم بھائی میں میرا میرا ٹائم ہے سر، میں آپ کے ٹائم میں نہیں بول رہا، آپ میرے نہیں ٹائم میں 10 نہیں بولے سیکنڈ ہے پلیز. 10 سیکنڈ ہے پلیز تو ڈونٹ ٹاک. ایک اور حدیث ہے، وین یو انٹر اپون دا ون ہو از سک، جب تم کسی ایک بیمار کے پاس جاؤ، چیئر ہم اپ، اس کو خوش کرو، اینڈ گیو ہم ہوپ، اور اس کو ہوپ دو، فار اے لانگ لائف، زیادہ لمبی زندگی کی، فار دیٹ ڈز ناٹ چینج اینی تھنگ، کیونکہ تمہاری دعا، تمہارا ہوپ دینا، تمہارا اس کو خوش کرنا، کوئی چیز اس کی قدر کو نہیں بدل سکتی. بٹ اٹ ول چیئر دا ہارٹ آف دا ون ہو از سک. محمد کہتا ہے کہ تقدیر میں جو لکھ دیا ہے، چاہے تم دعا کرو، چاہے تم منت سماجت کرو، چاہے تم کچھ بھی کرو، اس کو کوئی بدل ہی نہیں سکتا. تو بھائی دین وی آر سمپلی روبوٹس، وی آر سمپلی روبوٹس. ہم ایسے روبوٹ ہیں کہ جن کا نے ایگزیکٹلی وہی کرنا ہے جو اللہ نے کہہ دیا ہے، اور ہم اس کو چینج کر ہی نہیں سکتے، کیونکہ اللہ نے ہمارے عورتوں کے رحم میں ایک اینجل رکھ دیا، ایک فرشتہ رکھ دیا. ٹھیک ہے؟ اللہ put an angel in charge of the uterus. An angel says, oh Lord, it is semen, oh Lord, it is clothed, oh Lord, it is blood, and then Allah wishes to complete his creation, oh Lord, will it male be a female, a wretched doer or a blessed doer. جب ہم اپنی مادر رحم کے اندر ہے، اللہ اس وقت ڈیسائیڈ کر لیتا ہے کہ میں نے اس بندے کو ایول بنانا ہے یا گڈ بنانا ہے. تو بھائی پھر اس کے بعد میرا کیا قصور ہے جب میں ایک سپرم ہوں اپنی والدہ کے پیٹ کے اندر؟ اس وقت اگر اللہ نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ میں نے ایول ڈوور بننا ہے یا اچھا بندہ بننا ہے، تو بھائی پھر مجھے سزا اور جزا کس بات کی ہے؟ مینگو کی سر. آئی ریسٹ مائی کیس سر. اوکے ٹھیک ہے آدم بھائی، مطلب اس کو چلو تھوڑا سا سائنس کی طرف لے چلتے ہیں. مجھے لاس اینڈ چیزیں ایم سوری مجھے لاس اینڈ وغیرہ چیزیں ایگزیکٹلی کوڈس یاد نہیں ہے، بٹ ایک چیز ہے سائنس کی طرف سے دیکھو بھی تو آپ بٹرفلائی افیکٹ کہتے ہیں کہ لائک کہیں پہ ایک بٹرفلائی کا پر اگر سے ایکسٹرا مار لیا تو کہیں اور سونامی آ جائے گی. اگر آپ اور جو کائنات ہے اس میں آپ ایک سانس بھی ایکسٹرا نہیں لے سکتے، اگر ایک سانس ایکسٹرا لو یا ایک سانس ایکسٹرا چھوڑو تو ڈیزاسٹرس ہو جائیں گے، کیونکہ یہ دنیا ایسے ہی بنی ہوئی ہے. تو یہ ساری چیزیں پری پلانڈ ہے اینڈ یہ نہیں ساری سر، چیزیں ایک یہاں پہ آپ غلط ہیں. بٹرفلائی افیکٹ یہ نہیں ہے کہ یہ پری پلانڈ ہے. بٹرفلائی افیکٹ یہ ہے کہ ایک بٹرفلائی کے ونگ کی موومنٹ کی وجہ سے جو کچھ ہوا ہے اس کی وجہ سے سونامی آ گیا. یہاں تک آپ صحیح ہو، مگر یہ نہیں ہے کہ یہ پری پلانڈ ہے. وہ دکھا رہا ہے افیکٹ، ایکشن اینڈ اس کا افیکٹ. بٹرفلائی افیکٹ پری پلانڈ نہیں دکھا رہا ہوتا. آپ لوگ جب ایک سائنس کی کسی چیز کو بتانے کی کوشش کرتے ہیں اس میں آپ اللہ کو پتہ نہیں کیوں ڈال دیتے ہیں. مجھے وہ سائنس یہ بتاتی ہے کوئی چیز پری پلان نہیں ہے، بٹ رادر اگر آپ ٹائم ٹریول کر کے پیچھے کسی ٹائم میں چلے جائیں گے تو آپ کا ایک چھوٹا سا چیز جو ہے وہ فیوچر کے ٹائم کو ڈرامیٹکلی چینج کرے گا. ایگزیکٹلی دیٹ میں از واٹ وہی دا بولنا بٹرفلائی چاہوں افیکٹ ہے. سو بیسیکلی نا تو اٹ از ناٹ پری پلانڈ. اٹ مینس کہ ایوری سنگل ایکشن آف ایوری سنگل بینگ کریٹس این امپیکٹ آف دا فیوچر. تو وہ پری پلاننگ کو ظاہر نہیں کر رہا، رادر وہ پری پلاننگ کو ڈسٹروائے کر رہا ہے. اٹ از ڈسٹروئنگ دا پری پلاننگ. ناؤ پرابلم یہ نہیں ہے، پرابلم یہ ہے کہ میں اگر اللہ نے قرآن نازل کر دیا وہ ثابت کرتا ہے کہ اس کے بعد ہونا وہی ہے جو اس نے کہا. ابو لہب جس کو اللہ گالیاں نکالتا ہے قرآن کے اندر، ٹوٹ جائیں ابو جہل کے، ابو لہب کے ہاتھ، برباد ہو جائیں اس کی بیوی، اس کے لیے لکڑیاں ہی پجنتی رہے، اس کے گلے میں پٹا ڈال جائے. یہ ٹرانسلیشن ہے ابو جہل کے سورہ لہب کی. ٹھیک ہے؟ ناؤ
اللہ जिस बंदे को कुरान में गालियां दे रहा है, मेरा मतलब है अल्लाह ने उसकी तकदीर में एज इट इज लिखा था, जो कि आपके सामने है कुरान की आयत, कि वो रोंग डूअर ही बनेगा। अब मुझे बताओ कि अबू जहल को अगर उसने लिख दिया कि रोंग डूअर ही बनेगा, देन अल्लाह उसको सजा नहीं दे सकता कभी भी, क्योंकि उसने लिखा है। अगर यहां पे बच्चे के मादरे रहम में वो लिखता, यहां पे वो फरिश्ते को कहता है यार इसको फ्री विल दो, ये चाहे तो अच्छा बने चाहे तो बुरा बने, देन आप कहो कि देखो कुरान में लिखा हुआ है कि हमने इंसान को बचपन से फ्री विल दी है, हमने हदीस में बचपन को फ्री विल दी है, उसके बाद भी आप देखो कि अल्लाह को पता था कि ऐसा करेगा, देन योर आर्ग्यूमेंट मेक सेंस, फिर आपका आर्ग्यूमेंट मेक सेंस करता है। लेकिन अगर वो बच्चा अभी स्पर्म है अपनी मां के पेट में, उस टाइम पे अगर अल्लाह ने लिख दिया कि ये ईवल बनेगा और उसका कलम ने दुनिया बनाने से पहले लिख दिया हुआ है, भाई देन वी आर अ कोड। सर आपने कभी कभी कोड लिखा है, अपना कोई वेबसाइट बनाई है, कोड वगैरह लिखा, कोई HTML कोड लिखा है? जी जी, या मैं डेवलपर ही हूँ तो यस, थोड़े डेवलपर है, बहुत। कौन सी लैंग्वेज के डेवलपर है? जी भाई, क्या पूछा आपने? मैंने कहा कौन सी लैंग्वेज के डेवलपर है? अब लैंग्वेज नहीं, मैं SQL एंड इसमें डेटा एनालिस्ट टाइप का हूँ मैं, तो ओके, या एसक्यूएल में कोड। काम करते हैं, फेयर इनफ, एसक्यूएल। ओके, अगर मैं एसक्यूएल की एक क्यूरी लिख दूं और अगर डेटा सेट चेंज नहीं हो रहा, तो क्या कभी भी मेरा एसक्यूएल की क्यूरी का जवाब डिफरेंट आएगा? आप आदम भाई, मुझे पता है आप कहाँ पे लेके जा रहे वेट, प्लीज लेट्स गो सिंपल, वन स्टेप एट अ टाइम। अगर मेरा डेटा सेट वही है और मैं एसक्यूएल की क्यूरी लिखता हूं किसी भी कंडीशंस के साथ, वो क्यूरी को मैं एक दफा रन करूं चाहे 1000 दफा रन करूं, क्या मैं कभी भी डिफरेंट रिजल्ट दूंगा? बात वही पे आ जाती है कि लाइक भाईजान पहले क्योंकि वो प्लीज प्लीज भाई, आप भाग रहे हैं ना भाई। अभी तक देखिए हम कितनी अच्छी बातें कर रहे थे, अच्छे रहसन तरीके से बात कर रहे थे, अब आप मेरी बात का जवाब नहीं दे रहे। लेट्स टॉक सिंपल। अगर मेरा डेटा सेट चेंज नहीं हो रहा और मेरी एसक्यूएल की क्यूरी विद द सेम कंडीशंस एंड द वेयर क्लॉजेस सेम रहेगी, तो क्या कभी भी मुझे डिफरेंट डेटा सेट मिलेगा? बिल्कुल नहीं मिलेगा, सेम ही मिलेगा। ठीक थैंक है, यू सो आप वेरी मच। ओके, नाउ लिसन वेरी क्यूरी, लिसन। अभी अगला स्टेप आने दे, लेट्स गो वन स्टेप एट अ टाइम। लेकिन नहीं, अगर एक मिनट मेरी बात अगर सुन लो। अब मैं आपकी आप बात बोलो। सुनूंगा, मैं आपकी बातों का जवाब दूंगा, पहले मेरी बातें खत्म होने दे, फिर मैं आपकी बातों का पूरा जवाब दूंगा, ठीक जो है, जो आप सॉल्व करेंगे मैं ठीक आंसर है। दूंगा, फर्स्ट माइंड। लेकिन अगर एक एक्सटर्नल एलिमेंट आ जाए जो डेटा सेट को चेंज कर रहा है, तो क्या मेरी क्यूरी के डिफरेंट आंसर्स आएंगे? बिल्कुल आएंगे। अगर वो एक्सटर्नल डेटा सेट में अगर वायरस हो तो क्या करोगे? वायरस की बात नहीं, वायरस बाद में, वायरस को बाद में, वायरस नहीं आते। वायरस जो है ना वो कभी भी आपके सीक्वल सर्वर को, आप कौन सा सीक्वल सर्वर यूज करते हैं? माइक्रोसॉफ्ट का यूज करते हैं, ओरेकल का यूज करते हैं, किसको यूज करते हैं? नहीं नहीं नहीं, मैं तो जो हमारे पास, मतलब मैं इंटरनल टूल्स के बारे में बता नहीं किसको सकता यूज हूँ करते हैं? मैं। माइक्रोसॉफ्ट के डेटाबेस को यूज करते हैं या ओरेकल के डेटाबेस को यूज करते हैं? मैं अमेजोन में करता हूँ तो हमारा ETL करके रहता है, तो उसमें मैं कुछ बता नहीं ETL सकता प्रोसेस उसके इज बारे में। सेपरेट, बट ETL प्रोसेस को रन करने के लिए बैकएंड पे कोई डेटाबेस चल रही होती है, कौन सी चल रही है? ETL इज एक्सट्रैक्ट, देखिए, ट्रांसफॉर्म एंड लोड, दैट हैज टू बी रन ऑन अ पर्टिकुलर डेटाबेस। कौन सी डेटाबेस यूज करते हैं पीछे? हमारे पास एक टूल रहता है, वो टूल का नाम नहीं बताना चाह रहा हूँ, उसमें हम लोग सारे क्वेरीज डालते हैं, सर वहां से टूल का एक्सट्रैक्ट नाम करते नहीं, हैं। मैं पूछ रहा हूं कि डेटाबेस कौन सी यूज कर रहे हैं? रेड शिफ्ट है। हाँ जी, रेड शिफ्ट। रेड शिफ्ट। ओके, रेड शिफ्ट डेटाबेस के लिए आपके पास रेड शिफ्ट कोई डेटाबेस ही नहीं है यार। रेड शिफ्ट कौन सी डेटाबेस है? मतलब जहाँ पे स्टोर होता है हमारे पास, वो डेटा जहाँ पे स्टोर रहता है। आप क्या बोल रहे हो, बैकएंड का उतना नॉलेज नहीं है, ओके, क्योंकि मैं डेटा ये मैं रेड डेटा शिफ्ट जो है ये अमेजोन का एक टूल है, आप गलत बात कर रहे हैं। रेड शिफ्ट एक अमेजोन का एक टूल है जो अपनी बैकएंड में जो डेटाबेस यूज कर रहा है वो पोस्टग्रेस यूज कर रहा है। एक मिनट आ रहा है पोस्टग्रेस जो यूज कर रहा है, भाई मैं बता रहा हूँ, आप जाके चेक लीजिए, कर लीजिए। अगर अमेजोन की बात करते हैं तो पोस्टग्रेस यूज कर रहा है, पोस्टग्रेस एसक्यूएल यूज कर रहा है। ओके, अगर आप पोस्टग्रेस एसक्यूएल पीछे यूज करते हैं, देयर इज नॉट अ सिंगल वायरस जो कि आपके पोस्टग्रेस के जाके सिर्फ डेटा सेट ही चेंज करे। नो नो, नंबर वन। नंबर टू, आपने डेटा को चेंज करना है तो इसका मतलब है कोई एक्सटर्नल एलिमेंट होना चाहिए, एक्सटर्नल कोई एंटर करने वाला होना चाहिए जो उसको चेंज करे।
اچھا ناؤ ہیئر از دا ڈیل. اس کا مطلب ہے کہ اگر اللہ نے ڈیٹا سیٹ کو پہلے سے ہی لکھ دیا ہے, میں کیوری جس طرح مرضی چلاؤں مجھے آنسر وہی ڈیٹا سیٹ ملے گا. ریزلٹنگ دا پرابلم از ویری سمپل ہیئر کہ اف آئی ایم پری ڈیٹرمنڈ ٹو ڈو این ایکس وائی زی تھنگز, اور وہ پہلے سے پری ڈیٹرمنڈ ہے, میرے ڈیٹا سیٹ کے اندر لکھی ہوئی ہے, تو اللہ جو ہے وہ مجھے سزا نہیں دے سکتا, وہ اس کو سزا دے گا جس نے وہ ڈیٹا سیٹ ڈالا ہے. اور اگر وہ ڈیٹا سیٹ ڈالنے والا اللہ خود ہے تو اللہ اپنے آپ کو سزا دے گا, مجھے نہیں دے سکتا, بیکاز وہ ڈیٹا سیٹ ڈالنے والا وہ ہے. دیٹ واز مائی آرگیومنٹ. بولیے کوئی سوال ہے مجھ سے تو کیجیے. ٹھیک ہے, پہلی بات تو یہ دنیا کا ڈیٹا سیٹ وغیرہ لینا غلط بات ہے, کیونکہ وہ جو ڈیٹا سیٹ جو بھی بناتا ہے اس کو ایوری فیچر سنگل بتانا ہوتا تھنگ از ڈیٹا سیٹ سر. ہے. بھائی آپ نے کہا تھا میرے کو ٹائم دو گے, مجھے کوشچن بولنے کو دے گے, پھر آپ انٹرپٹ کر رہے ہو. سر کوشچن کرے نا, آپ آرگیومنٹ کر رہے تھے اور میں کہہ رہا ہوں کہ ایوری سنگل تھنگ از اے ڈیٹا سیٹ, کیونکہ اللہ بھی رائٹ اور لیفٹ پنے میں جو آپ نے اچھائیاں اور برائیاں کی ہیں ان کو پرسنٹیج وائز اکویٹ کرتا ہے, تو ایوری تھنگ از ڈیٹا سیٹ ایون فار اللہ. سو پلیز ڈونٹ سے اٹس ناٹ ڈیٹا سیٹ. یس سر. میں یہ بول رہا تھا کہ دنیا کے حساب سے آپ کو کمپیئر کرنا غلط ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کو فیوچر پتا تھا, کیونکہ اللہ کریٹر ہے, اس نے ساری چیزیں لکھ دی ہے فیوچر ونس اگین میں نے کہا تھا فیوچر کا پتا ہونا, آپ میرے آرگیومنٹ میں جلیبی بنا رہے سر. فیوچر کا پتا ہونا از سم تھنگ ایلس. لکھ دینا اور کہہ دینا کہ جو میں نے لکھ دیا ہے اس سے تم چینج نہیں ہو سکتے, سم تھنگ ایلس. تو اگر میں ایول ڈوئر بنا رہا ہوں تو اللہ خود بنا رہا ہے, آپ کے سامنے حدیث ہے, انگلش میں آپ پڑھ سکتے ہیں. فرشتہ پوچھتا ہے اس کو ایول ڈوئر بنانا ہے یا گڈ ڈوئر بنانا ہے. میرا کیا قصور ہے اس وقت؟ اللہ نے مجھ سے پوچھا مجھے ایول ڈوئر بنانا ہے, اللہ نے مجھ سے پوچھا کہ مجھے گڈ ڈوئر بنانا ہے؟ نہیں, اللہ نے بنا دی ہے. دین سزا کا حقدار میں نہیں ہوں, اللہ خود ہے سر. پلیز حدیث آپ کے سامنے. آرگیومنٹ نے اس چیز کے اوپر جو ڈیٹا میں دکھا چکا ہوا ہوں سکرین کے اوپر اور آپ کے سامنے. ٹھیک ہے, آپ نے کہا کہ فیوچر پتا ہونا اور لکھ دینا دو الگ الگ باتیں ہوئی. کیسے ہو گئے بھائی؟ اگر مجھے پتا ہے کہ کل یہ ہونے والا تھا اور میں نے لکھ دیا کل اگر وہی ہوا تو یہ غلط بات کیسے ہوگی؟ اگر میں نے کہا کہ کل یہ ٹھیک ہے نہیں, اس کے لیے آپ سمپل اگزامپل ہے کہ آپ جا کے دیکھیے, وہ ایک مووی ہے ایونجرز کی سیکنڈ لاسٹ پارٹ, اس میں ڈاکٹر اسٹرینج ہے. ڈاکٹر اسٹرینج بیٹھتا ہے اور وہ بیٹھ کے کوئی پتہ نہیں کتنے ملین پاسبل فیوچرز کو دیکھتا ہے. ہی سیز ملینز آف پاسبل فیوچرز, اور ان ملینز آف پاسبل فیوچرز میں سے ایک فیوچر کو اچیو کرنے کے لیے وہ اپنا جو راک ہے وہ تھائیوس کو تھینوس کو دے دیتا ہے. اور اس وقت کوئی اس کی بات کو سمجھتا نہیں ہے کہ اس نے کیوں دے دیا, اور وہ ارد گرد کے لوگ بھی اس کے تھینوس جو ہے نا وہ غائب کرا دیتا ہے. اس کے بعد اس کا اگلا پارٹ آتا ہے. اس کے اگلے پارٹ میں جو وہ موٹے والا ہے جو ہمیشہ غصے میں رہتا ہے, وہ بیک ٹو دا فیوچر ٹریول کرتا ہے اور ڈاکٹر اسٹرینج کا جو ٹیچر لڑکی ہوتی ہے اس کے ساتھ بات کرتا ہے. مجھے اس کا نام بھول گیا اس وقت, ٹھیک ہے. اس ٹیچر لڑکی کے ساتھ لڑائی کرتا ہے کہ مجھے تیرا یہ ٹائم والا سٹون دے دے. وہ ٹیچر لڑکی جو ہے نا اس کو ٹائم سٹون نہیں دیتی, اس سے لڑائی کرتی ہے اور وہ ہلک کو ہلک میں سے نکال لیتی ہے اور ہلک کو اس کے پیسے اس کا سٹون نہیں دیتی. وہاں پہ باتوں باتوں میں جب بات ہوتی ہے تو ہلک کہتا ہے کہ یار پھر ڈاکٹر اسٹرینج نے کیوں دیا تھینوس کو اگر تو یہ بات کر رہی ہے. تو جیسے ہی اس کی ٹیچر یہ سنتی ہے کہ ڈاکٹر اسٹرینج نے دے دیا نا, تو وہ فوراً اپنا سٹون اس کو دے دیتی ہے. کہتی ہے اگر اس نے دے دیا نا تو اٹ مینز اس کی کوئی ریزن ہے, اس نے کوئی پاسبل فیوچر ایسا دیکھا ہے کہ جس فیوچر میں اگر یہی والے ایکشنز ہوں گے تو یہ والا ایکٹر بنے گا. اوکے ناؤ all of these things combined it can اگر آپ کا اللہ یہ کہتا کہ میں فری ول دیتا ہوں, جیسا کہ میں پہلے اس کا جواب دے گیا ہوں, جیسا کہ ڈاکٹر اسٹرینج کو پتا تھا ہیومنس کے پاس فری ول ہے, میرے ایک ایکشن سے بٹرفلائی افیکٹ ہونا ہے. اگر آپ کا اللہ یہ کہتا یہاں پہ کہ نہیں نہیں, نہ تو اس بچے کو ایول ڈوئر بنانا ہے نہ ہی اس بچے کو گڈ ڈوئر بنانا ہے, ہم نے اس کو فری ول دینی ہے, یہ اپنے ہی ایکشن سے ایک ایفیکٹ کریٹ کرے گا جس کی وجہ سے یہ میری تقدیر پہ ہی چلے گا. دین آئی ایم ود یو. آپ کا اللہ اس بچے کو اپنے پیٹ میں ہی ایول ڈوئر بنا رہا ہے, ناؤ دیٹس اے پرابلم. اللہ اس کو فری ول دے ہی نہیں رہا. آپ غلط آرگیومنٹ کر رہے ہیں مجھ سے. مجھے یہاں پہ دکھائیں کہ اللہ نے کہاں پہ کہا ہے کہ نہیں میں دیتا تو فری ول ہوں, لیکن تم لوگ جو ہو اسی پہ چلو گے جس فری ول کو میں نے دیا ہے, لیکن تم اس پہ چل رہے ہو. لیکن یہاں پہ یہ ہے نہیں تو ایول ڈوئر ہے,
تو ایون ڈوئر ہے. اللہ ایون قرآن میں کہتا ہے کہ میں مس گائڈ کرتا ہوں, یو دل کرتا ہوں تاکہ میں تمہیں جہنم میں پھینک سکوں. جب اللہ خود یو دل کرتا ہے میرے بھائی, جب اللہ خود مس گائڈ کرتا ہے میرے بھائی, تو پھر اللہ کس طریقے سے اس کو سزا اور جزا دے سکتا ہے. جی سر. ایڈم بھائی میں نے اب تک شاید بہت بار بتا چکا ہے سیم چیز. آپ پھر سے ہیومن کے پرسپیکٹیو میں دیکھ رہے ہو کہ وہ بیٹھا سر ہے میں وہ ہیومن ساری کے چیزیں پرسپیکٹو میں دیکھ ہی نہیں رہا. ڈاکٹر اسٹرینج ایڈم ہیومن نہیں ہے, بھائی آپ وہ میرے کو بیونڈ ہیومن ہو چکا ہوا ہے. میں نے وہ مووی نہیں دیکھی, آپ مجھے پھر سے روک رہے ہیں. ٹھیک ہے, میرا آرگومنٹ میں کمپلیٹ ہونے کے روک بعد نہیں پھر رہا سر, میں آپ کو ہوں. بتا رہا ہوں کہ آپ جلیبی کے لیے سرکولر ریزن میں جا رہے ہیں, جس کا جواب میں پہلے دے چکا ہوں. نہیں ہے, سیم وہی ہے جو میں نے پہلے بار بار بتا رہا ہوں, سیم وہی ہے. ٹھیک ہے اوکے, کہ گیو لائک می وہ ون, شو می ون ریزن کہ ہمارے پاس فری ول ہے. اوکے, لیٹس فنش آل دا ڈسکشن. ہماری بڑی لمبی ڈسکشن ہوئی ہے. لیٹ می گیو یو, مجھے ایک ریزن دے دو جس سے ثابت ہو سکے کہ میرے پاس فری ول ہے. ریزن آپ کو مطلب قرآن کے حساب سے, حدیث ریفرنس کے حساب سے. اچھا قرآن اور حدیث کے حساب سے ریفرنس چاہیے. میں نے فری ول کے لیے کوئی حدیث میں نے لکھ کے نہیں رکھا ہے. ٹھیک ہے, اب آپ بولو گے شاید آپ کے پاس نہیں ہے اینڈ آل. مجھے پتا ہے کہ ہاں کہیں پہ تو کچھ نہ کچھ تو ہوگا, کہیں سے تو میں نکال سکتا ہوں اگر میں ریسرچ کروں گا تو سر انشاءاللہ. اگر آپ ایک قرآن کی آیت کی جلیبی نکالیں گے نا, اس ایک کی اگینسٹ میں آپ کو 10 دوں گا, جس میں اللہ کہتا ہے کہ وہ خود گمراہ کرتا ہے. میں آپ کو ایک حدیث اگر دیں گے, میں آپ کو 100 دوں گا جس میں اللہ کہتا ہے کہ یار قدر کا لکھا ہوا تم نہیں مٹا سکتے ہو. آپ نے سر کہا دا تھا آدم بھائی پرابلم کہ از ایک ویری ایک سمپل. میں دا کہا پرابلم از ایک ویری بندے سمپل. سے نکالوں گا میں تو. ٹھیک ہے بھائی, ابھی بولیے آپ مانو کیا گے کہہ رہے ہیں, مجھے پتا ہے کیا کہہ میرا رہے ہیں واپس آرگومنٹ. آپ کا لاسٹ اسٹیٹمنٹ مجھے سمجھ نہیں آیا, دوبارہ بولیں اسٹیٹمنٹ. نے کہا تھا کہ ایک ایک لا کے دو, ایک چیز بتاؤ. ٹھیک ہے, میں بولا کہ ہاں میں سر میں ریسرچ کر کہہ کے رہا ہوں کہ دوں آپ گا. ایک چیز کی جلیبی اگر دیں گے تو دیز آر ویری ڈفرنٹ تھنگس. مجھے پتا کہ اسٹریٹ فارورڈ نہیں لکھا ہوا, جلیبی ہے. یہ دیکھیں مشکات کے حدیث پڑھتے ہیں, دونوں مل کے پڑھتے ہیں. علی رپورٹڈ, اللہ میسنجر سیئنگ, the place which every one of you will occupy in hell or in paradise has been pre-recorded. وہ ریکارڈ ہو چکی ہوئی ہے. When his hearer asked what they should not trust simply in what has been recorded for them and abandon good deeds, he replied, کیا کیا پھر اگر ہمیں جنت لکھی ہوئی ہے تو ہم گڈ ڈیڈ چھوڑ دیں, ہم چھوڑ دیتے ہیں بھائی. he replied, go on doing them, کرتے رہو, for everyone is helped to do what he was created for. ہر ایک کو مدد کرتا ہے اللہ جس کے لیے وہ کریٹ کیا گیا ہے. مینز اللہ فیسیلیٹیٹ کرتا ہے. اگر تمہیں اللہ نے برائی کے لیے بنایا ہے تو اللہ تمہیں فیسیلیٹیٹ کرتا ہے کہ تم برائی کرتے رہو. اگر تمہیں اچھائی کے لیے بنایا ہے تو اللہ تمہیں فیسیلیٹیٹ کرتا ہے تمہیں اچھائی کرتے رہو. میں ایگزیکٹلی یہی بات بتانا چاہ رہا ہوں کہ تم اگر جلیبی لا سکتے ہو, اس ٹائپ کی جلیبی لا سکتے ہو. اس کا آنسر بھی حدیث میں ہے. Those who are among the number of the blessed, جو لوگ blessed لوگوں میں سے ہیں, will be helped to do appropriate deed. ان کو اللہ مدد کرتا رہے گا کہ وہ blessed کام کرتے رہیں. And those who are among the number of miserables will be helped to do appropriate deed. اور جن کو اللہ نے بنایا ہی ہے ایک جنم کے لیے, ان کو اللہ خود ہیلپ کرتا رہے گا کہ وہ برے کام کرتے رہیں. Then he recited, as for him who gives, show piety and consider what is best to be true will help in the prosperity. Now imagine, اب مجھے یہ بتاؤ کہ پھر اللہ تو شیطان ہوا نا میرے پیارے بھائی. وہ میری ڈیبیٹ بھی ہے نادر علی کے ساتھ اور وہ انہی ٹاپکس کے اوپر ہے کہ اگر اللہ مجھے برائی میں میری مدد کر رہا ہے, اچھائی میں نہیں برائی میں میری مدد کر رہا ہے, دین اللہ تو بذات خود ایک شیطان ہوا سر. بیکاز یہ کام شیطان کا ہونا چاہیے, اللہ کا نہیں. اللہ کا کام ہونا چاہیے مجھے اچھائی میں مدد کرے, شیطان کا کام ہونا چاہیے مجھے برائی میں مدد کرے. مگر اللہ مجھے برائی میں مدد کرتا ہے اور میرے برے کاموں کو زینا کرتا ہے. میں آپ کو دکھاتا ہوں, قرآن کی آیت ہے, قرآن چیپٹر نمبر 27 آیت نمبر 4 ہے, آپ کے سامنے آتی ہے. جو لوگ نہیں مانتے آخرت کو اچھے دکھلائے, ہم نے ان کی نظروں میں ان کے کاموں کو سو کر دیا. Indeed for those who do not believe in the hereafter we have made pleasing to them their deeds so they wander blindly. اب امیجن کرو, اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ میں نے ان کے برے کاموں کو ان کے لیے اچھا کر دیا, زینا کر دیا. عربی آپ کے سامنے ہے, زینا, تاکہ وہ برے کاموں میں ہی رہیں, تاکہ اللہ کی جو تقدیر جو اس نے قدر لکھ دی ہے وہ پوری ہو کے رہے. اللہ اپنے قدر کے لیے اتنا سیلف سینٹرڈ ہے کہ اس نے جو قدر لکھ دی ہے اس کو سیم ٹو سیم کرنے کے لیے اگر بندہ ہلنا بھی چاہے
اور ایک برا بندہ صحیح ہونا بھی چاہے تو اللہ کیا کرتا ہے, وہ آ کے اس کے برے کاموں کو اس کو اچھا کر کے دکھانا شروع کر دیتا ہے تاکہ وہ ہلے نہ یہاں سے. بھائی جان اللہ جو ہے وہ مجھے جزا اور سزا دے ہی نہیں سکتا, بیکاز وہ خود کر رہے گیم, وہ گیم چلا رہا ہے, اس نے کوڈ ہی لکھا ایسے ہے. اب میں کیا کروں اس اللہ کا سر؟ جی ایڈم بھائی, میں آپ کے ورڈ پہ بالکل اگری نہیں کرتا ہوں. آئی ایم آن دا سیم پوائنٹ جو قرآن میں کی آیت پہلے میں سے. آپ ایک قرآن سے منٹ ڈس ایگری کر رہے ہیں, قرآن سے ڈس ایگری وہ کر رہے ہیں. نہیں, وہ اوکے, نہیں. مجھے اس آیت کا آپ ترجمہ بتائیں, اس آیت کا ترجمہ آپ کے مطابق کیا ہے تفسیروں کے مطابق؟ بولے. آپ نے کہا تھا کہ اللہ نوز باللہ وہ ہے یہ ہے, تو میں وہ چیزوں پہ اگری. آپ کو وہ ڈبیٹ جو نادر علی آپ سے یہ بتا دیں اس آیت میں کہ اللہ برے کاموں والے بندوں کے برے کاموں کو زینا پلیزنگ بنا رہا ہے ان کے لیے کہ نہیں؟ مجھے علم نہیں ہے اس چیز کا کہ اس کی آپ کے تفسیر کیا ہے. بھائی آپ کے سامنے ان الذین لا یؤمنون بالآخرۃ زینا, کیا کر رہا ہے اللہ؟ کیا کر رہا میں ہے؟ عربی ہے, انگلش ہے, پڑھے ذرا کیا کر رہا ہے. میں تفسیر پہ جاتا ہوں, میں اس کی پہلے والی آیت میں پڑھتا ہوں, یہ سارا تفسیر پہ بھی کرتا ہوں. میں تفسیر پہ بھی چلا جاتا ہوں, پہلے یہ تو پڑھ لیں کہ ٹرانسلیشن کیا کہہ رہی ہے. میں تفسیر بھی کھول دیتا ہوں آپ کے لیے, ڈونٹ وری. آدم بھائی ایک منٹ نا, میں سارا سورہ پڑھتا ہوں, وہ کب نازل ہو, کیوں نازل ہو, بھائی کس میں جان نازل میں پورا ہو. سورہ پڑھا کے آپ کو تفسیر پڑھا دوں گا, مجھے بتائیں لکھا کیا ہوا ہے. نہیں, میں ایسے سیدھے نہیں جاؤں گا. آپ مجھے تفسیر میں لے جائیں, اس کے بعد ہی پڑھیں گے تفسیر میں. یعنی کہ آپ ڈر رہے ہیں اس وقت ایک آیت کو پڑھنے سے بھی میرے پیارے بھائی. نہیں رہا ہوں میں. آپ پتہ ہے آپ جلیبی کرو گے. یہ میں جلیبی کیوں کروں گا؟ میں تو دیکھو ابھی تک آپ تفسیر میں گئے, میں نے آپ کی تفسیر کو منع کیا. مجھے گیمی ون ٹائم کہ میں نے آپ کی تفسیر کو منع کیا, میں نے کہا میں آپ کی تفسیر نہیں مانتا. شو می ون. میں کہتا ہوں مجھے جس چیز کا علم نہیں, میں کھلا کہہ دیتا ہوں کہ ہاں بھائی مجھے علم نہیں ہے. تو میں جب بھائی وہی بول رہا ہوں کہ آپ مجھے سب سے پہلے یہ بتا دیں کہ یہاں پہ اللہ کیا کہہ رہا ہے, پھر میں تفسیروں پہ چلا جاتا ہوں. آیت پڑھیں, آیت میں اللہ کیا کہہ رہا ہے. نہیں, میں پھر سے بتاتا ہوں, مجھے جس چیز کا علم نہیں, میں اس میں ہاں میں ہاں نہیں ملاؤں گا. بھائی آیت کو تو پڑھ لو یار, ڈرتے کیوں؟ آیت تو پڑھو, اللہ کی آیت ہے, ثواب بھی مل جائے گا, پڑھو تو صحیح. میں ڈرنے کی بات نہیں, میں بتا تو رہا ہوں آدم بھائی. آپ ہنسو, آپ کہو کہ بھگوڑا ہے, کچھ بھی کہو, لیکن بھائی مجھے جب جان ایک دفعہ آیت کی ٹرانسلیشن تو پڑھ لو, ڈرنے کی کیا بات ہے؟ مجھے پہلے سے لے کے آؤں, پوری تفسیر پڑھیں گے, پھر ضرور پڑھوں گا میں اس آیت کو بھی. اوکے آئیے پہلے سے پڑھتے ہیں, یہ لے 1 to 4 پڑھتے ہیں, کیونکہ بھائی نے کہہ دیا کہ پورے سے پڑھیں. میں چوتھی آیت ہی زیادہ آسان ہے, سورہ نمل کی. توسین, یہ آیتیں ہیں قرآن میں کھلی کتاب کی, اور ہدایت اور خوشخبری ہے ایمان والوں کے واسطے جو قائم رکھتے ہیں نماز کو اور دیتے ہیں زکوٰۃ, اور ان پر آخرت میں یقین رکھتے ہیں, اور جو لوگ نہیں مانتے آخرت کو اچھے دکھائیں گے اللہ ان کے برے کاموں کو. بھائی جان یہ لے پڑھ لی سر, کانٹیکس پڑھ لی تو سر تفسیر کہتا رہا ہوں بار بار, تفسیر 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 بھی جانا ہے, بتاؤ نہ جانا ہے. تفسیر ہی پڑھیں گے, تفسیر ابن کثیر پڑھیں گے, ابن کثیر پڑھیں گے. سر بولو نا یار, کہہ تو رہا ہوں, پوچھ تو رہا ہوں کہ کون سی تفسیر پڑھنی ہے. اوکے رک جاؤ, میں کھولتا ہوں, میں میرے بھائی کے لیے کھولتا ہوں تاکہ میرے بھائی کو ٹینشن نہ ہو, وہ تفسیر پڑھ سکے. میں تو بول رہا تھا, کب سے بول رہا تھا بتاؤ تفسیر پڑھتے ہیں, تم نے کہا نہیں مجھے کانٹیکس پڑھنا, میں نے کانٹیکس بتا دیا. اب میں ابن کثیر پہ چلا جاتا ہوں, ڈونٹ وری. آپ کا بھائی جو ہے نا وہ بہت اچھا بھائی ہے, آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ آپ کا بھائی بہت اچھا بھائی ہے, وہ تفسیروں پہ بات کرتا ہے, جاتا ہے تفسیروں پہ, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ایک سیکنڈ میں کھول رہا ہوں, ذرا کھولنے ٹائم لگے گا. یہ جناب ابن کثیر آ گئی آپ کے سامنے اب. اوکے یہ 4 نمبر کی آیت ہے, تو آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ابن کثیر 4 نمبر کی آیت سے تفسیر نہیں کر رہا, وہ 1 نمبر سے ہی کرے گا تاکہ اس کانٹیکس کو پورا لے سکے. لہٰذا میں 1 پہ جا رہا ہوں. میں اس لیے 1 پہ گیا ہوں, 4 سے 1 پہ گیا ہوں تاکہ آپ کو پتا لگے کہ میں جان بوجھ کے 1 پہ نہیں جا رہا. انگلش پہ یہ حروف مقدس سر انگلش میں نہیں ہے میرے پاس سر, اور بے ایمانوں کے کان تو بہرے ہوئے. اچھا چنانچہ اور روایت میں بھی ہے کہ ایمانداروں کے توبہ قرآن, تو یہ قرآن ہدایت و شفا ہے, اور بے ایمانوں کے لیے تو بہرے کان ہے. اس نے خوشخبری اور پرہیزگاروں کے بدکاروں کو اس میں ڈرا دیا. یہاں بھی فرماتا ہے جو جھٹلائیں گے قیامت کو نہ مانیں گے, ہم انہیں چھوڑ دیتے ہیں ان کی برائیوں میں تاکہ انہیں اچھی لگنے لگے, اسی میں وہ بھرتے اور پھلتے پھوٹتے رہتے ہیں, اپنے سرکشی میں گمراہی برتے رہتے ہیں. اب سر کیا کروں, انگلش میں جانا ہے 27 کی 4 quranx.com/tafsir 27.4. یہ لے انگلش کی بھی پڑھ لیتے ہیں تاکہ آپ کو انگریزی بھی آ جائے. وارننگ ٹو اینڈ زین لہم,
We have पहली made their deeds fair seeming to them so that they wander about blindly. Means we have made what they are doing seems good to them. पहली आयत से मेरे प्यारे भाई, पहली आयत से आएंगे। पहली आयत से पढ़े पहली आयत पढ़ते रहे आप, ठीक। मैं नहीं पढ़ूंगा, आप पढ़ेंगे। ऊंची पढ़े ताकि लोग सुने, मेरा गला थक गया। ऊंची पढ़े आप। ठीक है, ऊंचा पढ़े सर। मैं अपने आप में पढ़ रहा हूँ, प्लीज। मैं नहीं अपने आप में पढ़ा, लोग चुप करके क्या सुनेंगे, उनके लिए आप लाइव में बैठे हैं सर, तो ऊंची पढ़े ताकि उन्हें सुनाई दे। एज ए सेड मैं स्टैमर करता हूँ, तो मुझे वो आप स्टैमर करें या ना करें, ऊंची पढ़े ताकि लोग सुने, क्योंकि मैं चुप करके बैठ रहा हूँ। आप ऊंचा पढ़े। The Quran is guidance and glad tidings for believers, a warning for the disbelievers, and it is from Allah. In Surah Baqarah, we discuss the letters which appear at the beginning of some surahs. These are ayat of Quran, and it is a book that is clear, it is plain and evident, a guide and glad tidings for the believers, meaning guidance and good news may be attained from Quran for those who believed in it, follow it, put it into practice. They establish obligatory prayers, pay zakah, and believe with certain faith in the hereafter, the resurrection after death, reward and punishment for all good deeds, good and bad, and paradise and hell. This is like the ayat. Say, it is for those who believe, a guide and a healing, and as for those who believe, there is heaviness in their ears, that you may give glad tidings to those who gave taqwa and warm with it the Lut, most quarrelsome people are Lut alayhi salam. Allah says here, verily, those who believe not in the hereafter, meaning those who deny it and think that it will never happen, we have made their deeds fair something to them, so that they wander about blindly. Means we have made what they are doing seem good to them, and we have left them to continue in their misguidance, so they are lost and confused. This is their recompense for their disbelief in hereafter, as Allah says. Now, everything that you have read, अभी आपने जितना भी पढ़ा है, उसमें ये बताया गया है कि कुरान हदायत सिर्फ उन लोगों के लिए है जो अल्लाह पे बिलीव करते हैं और मोहम्मद पे बिलीव करते हैं, और किसी के लिए नहीं है। ओके, अच्छा, और जो बिलीव नहीं करते उनके लिए क्या है? मीन्स वी हैव मेड व्हाट दे आर डूइंग सीम्स गुड टू देम, ताकि हमने उनके जो बुरे काम है उनको अच्छा करके उनको दिखा दिया। अल्लाह ने, शैतान ने नहीं, अल्लाह ने, ताकि वो उसी बुरे काम में पड़े रहें। अब अगर अल्लाह मेरे ही बुरे कामों को, मैं तो अल्लाह पे यकीन नहीं करता ऑब्वियसली, अभी अगर अल्लाह ने मुझे हिदायत देनी है तो कुरान से देनी चाहिए थी। अभी आपने जितनी भी तफसीर पढ़ी ऊपर से लेके अब तक, वो बार बार कह रही है जो बिलीव करते हैं उनको, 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 जो बिलीव करते हैं उनको। जो बिलीव नहीं करते उनके लिए लगे कर रहा है, उनको हिदायत दे रहा है? नहीं, अल्लाह उनके बुरे कामों को उन्हीं को अच्छा करके दिखा रहा है ताकि वो उसी में पड़े रहे। तो भाई फिर अल्लाह जो है, जैसा कि मैंने पहले कहा था, अल्लाह अपनी कदर को कंप्लीट करने के लिए फैसिलिटेट करता है ताकि बंदा हिले ना, क्योंकि उसने अपनी कदर कंप्लीट करनी है, जो लिखा है उसको कंप्लीट करना है। अल्लाह इज एन इगोइस्टिक मैनियक सर, आई एम सॉरी टू यूज दिस वर्ड, क्योंकि वो हमें जहन्नम में डालने के लिए, अपनी कदर को पूरा करने के लिए हमारे ही बुरे कामों को सही करके दिखा रहा है। ये आपकी तफसीर है, ये आपकी कुरान है, जो आपने बताया था वही वाली तफसीर खोली है। जी सर। ठीक है एडम साहब, मेरा ये है, मैं पहले जाके इस पे रिसर्च करूंगा। आपका नहीं है ये, आपका ये नहीं है। अब आपकी तफसीर है, आपने इब्ने कसीर बोली थी। हाँ भाई, मैंने बोला था कि मैंने रिसर्च करूंगा। और एक एक चीज मैं बोलता हूँ आगे, और बोलने तो दो। कुरान में ये होता है कि ये आयत किस टाइम पे क्यों आई थी, सर वो जो सारा कुछ लिखा हुआ है, ये देखें उसका रेफरेंसेस 19 की 97, 41 की 44 के साथ दिया हुआ है। सो प्लीज डोंट टेल मी दिस, ये जलेबियां हैं आप लोगों की और आपके स्कॉलर्स की। प्लीज मुझे मत दे सर, मैं आपको एक अच्छा इंसान समझता हूं, आपने आके सच्ची सच्ची बातें की। आप तफसीर, मैंने अक्की भाई को मना कर दिया, अक्की भाई नहीं यार, उस एंगल पे बात नहीं करनी इस भाई से, ये भाई तफसीर पढ़ने वाला है, मुझे इस भाई से तफसीर एंगल पे बात करनी है, मैं उसी एंगल पे आपसे बात कर रहा हूं। सो प्लीज, अब आपने तफसीर पढ़ी है, इब्ने कसीर मैंने नहीं खोली, आपने मांगी है, वरना मैं कुर्तुबी खोलता। मैंने आपके मांगने पे इब्ने कसीर खोली है।
آپ نے کہا انگلش کی کھولو, میں نے انگلش کی کھول دی ہے. اب آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں جاؤں گا, اب جو لکھا ہوا اس کو مان کے جاؤ, کیونکہ لکھا ہوا ہے, آپ نے مانگا ہے. آپ نے کہا تھا کانٹیکسٹ, میں نے آپ کو پہلی آیت سے پڑھا دیا. آپ نے کہا ابن کثیر, میں نے ابن کثیر پڑھا دیا. اب آپ جلیبی نہیں بنا سکتے نا, اب آپ جلیبی بنا رہے ہیں نا. میں غصے میں آ رہا ہوں. کیوں غصے میں آ رہا ہوں؟ کہ جو ڈیمانڈ آپ نے کی وہ میں نے پوری کی. اب آپ کیوں نہیں مان رہے؟ کیوں نہیں مان رہے کہ اللہ ایک گندا خدا ہے, برا خدا ہے, وہ گندے لوگوں کی گندی باتوں کو اچھا کر کے دکھاتا ہے تاکہ وہ گند میں پڑ رہے. اور یہ کام اصل میں شیطان کا ہے. اگر آپ قرآن چیپٹر نمبر 35 آیت نمبر 8, چیپٹر نمبر 6 ورس نمبر 43, چیپٹر نمبر 16 ورس نمبر 63 کو دیکھتے ہیں تو پتہ لگتا ہے یہ کام شیطان کا ہے, کہ شیطان نے آپ کے برے کاموں کو اچھا کر کے دکھانا ہوتا ہے. اللہ از ڈوئنگ ایگزیکٹلی وٹ دا شیطان از سپوز ٹو ڈو, لہذا اللہ از اے شیطان ان ایسنس. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ آیت لوط کی جو قوم تھی ان پہ آئی تھی. لوط شوت نہیں ہے, لوط آپ سے میں نے پہلے کیا بولا ہے, آپ سے میں نے کیا اللہ شیطانی کام کر رہا ہے؟ یہ آیت کیوں آئی تھی, کس پہ آئی تھی, کب آئی تھی, یہ سارے اللہ شیطانی کام کر رہا ہے. لوط والی آیت کا صرف ریفرنس ہے کہ وہ کیا کرتا ہے, گلیڈ ٹائڈنگ کس کو دیتا ہے, وہ ریفرنس دیا ہوا اس نے ابن کثیر نے. کیا آپ کہتے ہیں کہ اللہ ایک شیطانی کام کر رہا ہے؟ میں پوچھ رہا ہوں نا اعظم بھائی آپ کو کوشچنز, میرا علم نہیں ہے. کیا اللہ ایک شیطانی کام کر رہا ہے؟ پہلے میں آپ سے پوچھا, میرا کوشچن پہلے تھا, کیا اللہ ایک شیطانی کام کر رہا ہے؟ نہیں کر رہا ہے. اوکے, کیا زینا کرنا بری چیزوں کو شیطانی کام ہے؟ کیا کہا آپ نے, زینا مطلب کیا بری چیزوں کو زینا کرنا ایک شیطانی کام ہے؟ بری چیزوں کو زینا کا مطلب بتائیے پلیز. یار اچھا دکھانا ہے, یہ دیکھو زینا, زینا لہم اعمالہم فہم یعملون. کیا زینا کرنا ان کے برے اعمال کو ایک شیطانی کام ہے؟ ٹھیک ہے, کس کے برے اعمال؟ کیا برے لوگوں کے برے کاموں کو زینا کرنا ایک شیطانی کام ہے؟ کس کے برے کاموں کو, کون لوگ تھے وہ؟ انسانوں. یار تم اتنے اچھے پڑھے لکھے اور صحیح انسان تھے ابھی تک, اور ابھی تم جو ہے نا جلیبی بنا رہے ہو. کیا برے انسانوں کے برے کاموں کو زینا کرنا ایک شیطانی کام ہے؟ جو چیزیں نہیں پتا ہے میں وہ چیزوں کو ڈیفینیٹلی میں سارے میں دکھاتا ہوں بھائی, تمہیں کیوں نہیں پتا؟ تمہیں پتا ہے؟ نہیں پتا ہے, نہیں پتا ہے تو نہیں پتا ہے. مجھے پتا ہوتا تو میں ضرور اس کا جواب ڈھونڈتا, میں تمہیں بتاتا. میں اتنی دیر سے کیوں بحث کر رہا ہوں, مجھے چیزیں پتا ہے بحث کر رہا ہوں. نہیں پتا ہے تو نہیں پتا بولتا ہوں میں, یہ نہیں کہ مجھے نہیں پتا ہے پھر بھی میں بحث کرتے بیٹھوں. اوکے, میری انٹرنیٹ ختم ہو گیا تھا, میری بات آ رہی ہے اب اکی؟ ہاں آ رہی ہے. اوکے, then why when our punishment came to them they did not humble themselves but their hearts become hardened and shaitan made attractive to them what they were doing. جب اللہ کہتا ہے زینا, وزینا, اللہ کہتا ہے کہ شیطان ہے جو زین کرتا ہے ان کے برے کاموں کو, اللہ خود کر رہا ہے اس کے برے کاموں کو زینا. The whole idea is Allah is doing exactly what Satan is doing. تو پھر اللہ مجھے سزا کیسے دے سکتا ہے؟ کیونکہ مجھے کیا پتا کہ اس بندے کو جس کو اللہ نے سزا دی ہے اس کو شیطان نے اس کے برے کاموں کا زینہ کیا تھا یا اللہ نے اس کے برے کاموں کا زینہ کیا تھا. So stop lying with me sir. آپ کو سمجھ آ چکی ہے کہ قرآن میں ڈھیر سارا مسئلہ ہے اب اس وقت. اللہ شیطانی کام کر رہا ہے لیکن آپ ماننا نہیں چاہ رہے. کچھ لائی نہیں ہے ایڈم بھائی, میں پہلے سے بتا رہا ہوں, ٹھیک ہے. آپ بار بار یہ پرووک کر رہے ہو, بول رہے ہو, بٹ کچھ نہیں ہے. مجھے نہیں پتا تو نہیں پتا, میں ریسرچ کر کے آتا ہوں. سر نہیں پتا, سامنے لکھا نہیں پتا. اوکے جائیں اگلے ہفتے, اگر دیکھیں سیٹرڈے کو آ جانا. اگر آپ میں واقع ہی آنےسٹی ہوئی تو میرے اس وقت تقریباً 5000 ویورز ہیں جو آپ کو دیکھ رہے ہیں, تقریباً 3500 میرے اردو چینل پہ دیکھ رہے ہیں اور 1500 جو ہے نا میرے ہندی چینل پہ دیکھ رہے ہیں. اگر آپ میں آنےسٹی ہوئی تو آ جانا نیکسٹ سیٹرڈے کو, اس سیٹرڈے کو 3 دن کے بعد, آج ویڈنسڈے ہے, مجھے ثابت کر دینا. نہیں تو سر آپ میں آنےسٹی نام کی چیز ہی کوئی نہیں. لے آپ سے میں نے 1 گھنٹے سے زیادہ کا ٹائم دیا آپ کو, امید ہے آپ کو کچھ نالج ملا ہوگا. اب میں مزید آپ سے آرگیومنٹ اس لیے نہیں دوں گا کیونکہ جب آپ کہہ رہے ہیں آپ کو پتا کچھ نہیں ہے اور آپ نے ریسرچ کرنی ہے تو پھر آپ کا آرگیومنٹ دینے کا بھی حق نہیں ہے سر.
हाँ फिर आपका मेरा हक आर्ग्यूमेंट नहीं देने है, का हक नहीं। मैं तो एग्री, अब मेरा आप हक नहीं जाके है, मैं रिसर्च करें, नेक्स्ट सैटरडे को आएगा, मैं आपको फिर टाइम दूंगा, कहेंगे तो नहीं नहीं टाइमर लगा के दूंगा, कहेंगे तो डिस्कशन फॉर्म में दूंगा, लेकिन मुझे जब तक आप, अब मैं आपसे आर्ग्यूमेंट नहीं लूंगा, बिकॉज अगर आप कह रहे हैं कि आपको पता नहीं है, नहीं फिर आर्गुमेंट आर्ग्यूमेंट नहीं दे देने रहा, का भी हक आर्गुमेंट नहीं। नहीं दे रहा, मुझे एक हफ्ते का टाइम दीजिए, 3 दिन बस नहीं होगा क्योंकि मैं दूसरे कामों में भी मसरूफ हूँ। नेक्स्ट वेडनेसडे को मेरी है डिबेट किसी और बंदे के साथ, तो फिर आपको लेट आना पड़ेगा, क्योंकि उस डिबेट के बाद जो है ना मेरा एक रिव्यू सेशन होगा ऑफ डिबेट, उसमें आ जाना। तो मेक श्योर कि आप या तो इस सैटरडे को आए और नेक्स्ट सैटरडे को आएंगे तो फिर आप 12 बजे के बाद आएंगे, ठीक है? फिर इंडिया टाइम 12 बजे के बाद आना। वेडनेसडे को ना, ठीक। ऑल राइट, अपना ख्याल रखिएगा। ओ मैन, हाँ भाई अमित भाई क्या हाल है? ये अमित भाई अपने ही है कोई और है यार? एक सेकंड, मैंने इसको ऐड तो कर लिया, पता नहीं कौन है। हाँ मैं हूँ एडम भाई। हाँ अपना ही है। आवाज आ रही हाँ है अमित भाई क्या हाल है यार? लॉन्ग टाइम नो सी, क्या हाल है? जी जी बढ़िया एडम भाई, आप बताएं। बढ़िया बढ़िया, मैं कहा आज आप नजर आ गए खैर से। लेकिन भाई अकी भाई, पहले अमित भाई आप तक चाहता हूँ, आपको मैंने ऐड कर लिया। अकी भाई गेम समझ लगी है आपको सारी? सर बिल्कुल समझ में लगी, मुझे तो बड़ा ताजुब हुआ। आज तो साहिल भाई की रूह आप में आई हुई थी, आपने इतनी देर तक इसको झेल कैसे लिया? सर मैं अपना ये टॉपिक बढ़ाना चाह रहा था और भर नहीं रहा था। ये पहला बंदा है जो जरा पढ़ा लिखा था, समझदार था, जिससे मैं बात कर सकता था। मेरे साथ प्रॉब्लम ये है कि जब तक मेरे सामने कोई तफसीर वगैरह पढ़ा हुआ और कुरान पढ़ा हुआ बंदा ना हो, मैं बात नहीं कर सकता। मुझे वो डंगरों से बात करने की समझ नहीं है। वो साहिल कर लेता है, लेकिन ये बंदा जरा पढ़ा लिखा था, लिहाजा इसकी जलेबियां पढ़ी लिखी थी, तो आई कुड हैव अ नाइस डिबेट विद हिम। तो मुझे तो सर बड़ी मुश्किल से मौका मिला था कि किसी तफसीर पढ़े हुए बंदे से बात कर सकूं। सर लेकिन मजा आ गया, इट वाज अ गुड डिस्कशन। आपने बिल्कुल उसकी जलेबी को तोड़ा है, और अल्लाह एक्चुअली में शैतान साबित हो गया उसमें से जाते जाते उसके। तो वो ज़य्यना वाला आर्गुमेंट वाज वेरी गुड एक्चुअली। सर थैंक यू सो वेरी मच। ये तो सर मैं अभी देखे ना, अभी ये तो एक आर्ग्यूमेंट है, अभी तो नादिर के साथ मैंने कौन कौन से आर्ग्यूमेंट लेके आने हैं, अभी तो बहुत ढेर सारे आर्ग्यूमेंट हैं। लेकिन भाई बात ये है कि ये जो लोहे महफूज से कुरान का उतरना है बैतुल मामूर पे, सर ये साबित करता है कि एवरीथिंग इज रोबोटिक। हम इस दुनिया में कोई भी काम अनरोबोटिक नहीं कर रहे, कोई भी काम फ्री विल से नहीं कर रहे। तो इसी वजह से आप देखेंगे कि बहुत सारे मॉडर्न स्कॉलर्स वो इस चीज को मानते नहीं है और वो जलेबी करते हैं। इनके आर्टिकल्स में नहीं लिखा हुआ, 99% आर्टिकल्स में नहीं लिखा हुआ कि रमजान में जो कुरान उतरा है वो असल में लोहे महफूज से बैतुल मामूर पे आने का है। आजकल के लेटेस्ट आर्टिकल्स में क्यों? क्योंकि उसमें से अगर आप ये कह देते हो तो आपकी जो वो है फ्री विल, उसका क्रियाक्रम हो जाता है, इस वजह से नहीं है। एग्जैक्टली। अच्छा एडम भाई, इसके ऊपर एक और सवाल मेरे मन में जब आप उनसे बात कर रहे थे तो आया था। थियोलॉजिकल इशू है कि जो चीज लिखी हुई है उसको कोई चेंज नहीं कर सकता, तो क्या अल्लाह उसको चेंज कर सकता है या अल्लाह भी नहीं कर सकता? और अगर कोई नहीं कर सकता ना, पेन तो ड्राई हो गया, द पेन हैज बीन ड्राइड, तो चेंज कैसे करेगा? जब कलम को खुशक कर दिया तो चेंज कैसे करेगा? फिर अल्लाह ऑल पावरफुल नहीं रहा फिर तो? ये तो थियोलॉजिकल इशू सर यही तो अल्लाह ने कह दिया ना कलम को, अब जा सूख जा, तूने जो लिखना था लिख दिया, अब जा ड्राई हो जा। जब अल्लाह ने कह दिया अब जा ड्राई हो जा तो बात खत्म हो गई। एग्जैक्टली। एंड देयर इज वन मोर थिंग, यहाँ पे इसी मुद्दे के ऊपर एक बात कहूंगा कि आई थिंक वो इंडिया में एक मूवी आई थी रजनीकांत की, उसमें रोबोट्स बनाता है, चिड्डी करके नाम होता है उसका। तो मैं इस पे कहता हूँ कि यार अगर कोई रोबोट कोई क्राइम करता है, लेट्स से कि ही कमिट्स अ मर्डर, देन जब अदालत में आप जाओगे तो उस रोबोट को आप सजा दोगे, जब उसको जिसने प्रोग्राम किया है उसको सजा दोगे? तो यार इंसानों को तो प्रोग्राम किया है ना अल्लाह ने, तो सजा देने वाले बंदे को, मतलब सजा जो कटघरे में खड़ा करना चाहिए तो अल्लाह को करना चाहिए, बिकॉज ही हैज क्रिएटेड अस। ही शुड बी इन द विटनेस बॉक्स, इन द कटघरा, नॉट अस। हम
सर बिल्कुल, मैं तो एग्री करता हूँ, यही तो मैं भी बोल रहा था, 3 दफा तो मैंने भी ये बात बोली थी कि सजा तो फिर अल्लाह को मिलनी चाहिए, मेरे को क्यों मिल रही है। वेरी वेल सेड अक्की भाई। यस, वो मूवी मुझे आज भी याद है यार, वो रजनीकांत, उसको आखिर में रजनीकांत से वो होता भी है, बट दैट इज द थिंग, अल्लाह शुड बी इन द विटनेस फॉर एंड अल्लाह शुड बी हेल्ड पनिशेबल इन द हेल। अल्लाह को जलना चाहिए उसमें, क्योंकि उसने प्रोग्राम किया। फरिश्ता, हम तो जब पेट में होते हैं, एडम भाई आपने वो हदीस दिखा दी, मैं भी वही हदीस लेके बैठा था, पेट में बच्चा होता है जब वो 120 दिन का होता है, तो फरिश्ता जो है उसके बारे में लिख देता है कि ये अच्छा बनेगा बुरा बनेगा, अल्लाह से पूछ के वो लिख देता है। सर इसीलिए सर हम आपको पता ना, हमने स्लोली एंड ग्रेजुअली चलना होता है, सादे ही धमाके एकदम नहीं खोलने होते। अभी तो सर मैंने कहा ना सर, एक सीक्वेंस होता है, वो सीक्वेंस मुझे नहीं लगता कि आज मैं कदर वाली दिन वाली बातें कर सकूं आज, बिकॉज आज सारा कुछ डिफरेंट हो गया, तो कदर वाली दिन वाली बातें नहीं मैं कर सकता, बट यू नो दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड इट्स धमाकेदार। एग्जैक्टली, थैंक यू सो मच अमित भाई आप जुड़े हैं यार, सॉरी यार, आप क्या फरमाना चाहते हैं सर? ठीक है एडम भाई, अभी वो जो रहम वाली हदीस लेके आए थे आप, वो एक बार वापस लाएंगे? रहम वाली हदीस, ओके एक सेकंड रुक जाइएगा यार, वो बड़ी गंदी हदीस है, उसमें गंद पे न जाइए। इट्स लाइक लिटरली वेरी गंद पे नहीं, एक्चुअली अब आप डिबेट कर रहे थे ना, उसी समय मेरे दिमाग में क्वेश्चन आया। रहम वाली हदीस जो फरिश्ता जो है वो, फरिश्ता जो है वो हो जाता है वाली, वो मेरी हदीस पानी आ गया है। एडम भाई मेरी स्क्रीन पे वही हदीस है, आई गेस आप ले सकते हो, ये ने आ गई। यहाँ ये जो फरिश्ते हैं जी, यहाँ रहम के अंदर जो फरिश्ते हैं वो अल्लाह से पूछ रहे हैं कि क्या करना आगे, पानी तो आ गया, तो ये अल्लाह के पास जाके पूछ रहे हैं या इनके पास में कोई मोबाइल फोन टेक्नोलॉजी है कुछ? क्योंकि अल्लाह के पास में वायरलेस फोन नहीं, अभी जिब्रील को तो अल्लाह के पास जाने में 1000 साल लग रहे हैं, इसके लिए पहले आसमान पे किताब उतार के रख दी 1000 साल पहले, तो यहाँ वाले फरिश्तों के पास में ज्यादा एक्सेस है अल्लाह तक पहुंचने का। अब पता नहीं क्या है यार, वो मोहम्मद ने जो कह दिया इन लोगों ने सुन लिया, लिख दिया, मैं क्या करूं, जिब्राइल तो अल्लाह से बात नहीं कर सकता, वो तो बैतुल मामूर से कुरान ला रहा है, अब ये एक नई कहानी है, मैं क्या कर सकता हूँ यार अमित भाई। मोहम्मद की कहानी है ना, वो जो हमारे मोहम्मद साहब थे ना, मैं आपको बताता हूँ, मोहम्मद साहब में और अपना इंजीनियर मोहम्मद मिर्जा ने ना बिल्कुल सही बातें की मोहम्मद साहब के बारे में। लेट मी शो यू क्या की उन्होंने। अरे वो क्यों नहीं आ रहा है यार, मेरा ब्रांड ही नहीं चेंज हो रहा, क्या यार बकवास है यार, स्ट्रीम यार जो है ना बिल्कुल फट गया हुआ। सॉरी, इंजीनियर मोहम्मद मिर्जा कहता है कहानी ते कहानी पा दो, कूड़ मार दो, बस ये वो बात है सर, ये वो बात है जी, बिल्कुल कहानी पा दो, कूड़ मार दो। मतलब ये लोग मोमिन थोड़ा भी अक्ल लगाए तो एडम साहब, अगर मोमिन थोड़ा भी अक्ल लगाएं तो इनको हर चीज में कंट्राडिक्शन दिखेगा कि भाई जो जिब्रील सबसे बड़ा फरिश्ता है वो अल्लाह तक नहीं पहुंच सकता, और ये जो रैम में बैठे फरिश्ते वो डायरेक्ट अल्लाह से वॉकी टॉकी पे बात कर रहे हैं, कम्युनिकेट कर रहे हैं सर वॉकी टॉकी। लेकिन सर आपको ये गलत नहीं नजर आ रहा कि रह में मात्र के अंदर रहता है, वो सोक हो जाता है स्पर्म से, कहता है हाय स्पर्म आ गया। वो तो गंदगी है, मैं उस पे नहीं जाना चाह रहा था, लेकिन ये जो अभी इसने आके बताया ना कि ये कुरान पहले आसमान पे लाके रख दिया 1000 साल पहले, तो भाई ये वाले फरिश्ते तो डायरेक्ट बात कर रहे हैं और वो अल्लाह से बात ही नहीं कर पा रहा है, उसको कुरान ही 1000 साल पहले लाके रखना पड़ रहा है। आजकल यही कहानी चल रही है सर, क्या कर सकते हैं। कुछ सुपर की चाटा लेते हैं, फिर कोई और भाई बैठे हैं उनको ले लेते हैं, पहले सुपर की चाटा ले लें जी। और थैंक यू एवरीवन फॉर योर सपोर्ट। ब्लैक पिंक साहब कहते हैं कुछ भी नहीं कहते हैं, सुपर का स्टिकर देते हैं, थैंक यू फॉर योर सुपर स्टिकर। एंड तनेर आज कहते हैं अल्लाह फ्री विल आर्ग्यूमेंट अगेन कंट्राडिक्ट्स कुरान। बिल्कुल सर, अल्लाह की फ्री विल है ही कहां से, कंट्राडिक्शन तो बाद में होगी जब अल्लाह फ्री विल दे। मुसलमानों का फ्री विल का आर्ग्यूमेंट इज कंट्राडिक्टेड विद कुरान। वेदित एम प्राइम कहते हैं नागपुर में हमारी दुकान, नागपुर में हमारी दुकान तोड़ दी जहादियों ने। एडम सर मुझे नहीं पता सर क्या हुआ ये। नहीं, अभी कुछ जिहादी अटैक हुआ है नागपुर में, औरंगजेब की मजार को लेके वहां पर कुछ चल रहा था, तो ये लोगों ने नागपुर में कुछ प्रदर्शन किया और
भयंकर आगजनी की है। यार वो जो मर गया साला उसको लेके यहाँ पे यार क्या है यार, डंगर बना है। राशि का कहते हैं गिविंग प्रोबेबिलिटी ऑफ द फ्यूचर लाइक प्रोफेसी बट राइटिंग द फ्यूचर इज प्री प्रोग्रामिंग। एब्सोल्युटली सर, मैं आपकी बात से अवश्य एग्री करता हूँ। छे गोली वाले बाबा जी कहते हैं एवरी इमोशन इज अ डेटा सेट। बिल्कुल सर, आपने सत्य फरमाया। कल्लू मामा कहते हैं ऊला ने खुद लिखा आदम ऊला को गाली देगा। अल्हम्दुलिल्लाह सर, बिल्कुल ऊला ने खुद लिखा था ये। राशिक कहते हैं सुना विदाउट 4703 इज शोइंग द रियल फ्री विल। सर बिल्कुल सर, सही कह रहे हैं। छे गिफ्ट गोली वाले मलामा कहते हैं गिफ्टेड 5 मेंबरशिप दी सर इन्होंने, और 10 मेंबरशिप राशिक ने एक दफा फिर दी, बहुत बहुत धन्यवाद। ऋतिक शर्मा कहते हैं ला इलाहा इल्ला आदम साहिल रसूलुल आदम। अल्हम्दुलिल्लाह। छे गोली वाले बाबा जी कहते हैं, क्या कहते हैं, पैराडॉक्स, इफ उला हैज प्रोग्राम्ड अ मोमो टू डू बैड थिंग्स एज पर इस्लाम देन इज दैट मोमो डूइंग गुड डीड्स एज पर ह्यूमैनिटी और वाइस वर्सा। सर ये आप खुद सोचिए सर, दैट्स पैराडॉक्स। बिल्कुल पैराडॉक्स का आंसर कोई नहीं होता। बाबा अभियंदर कहते हैं अबू बकर भाई सजा सिर्फ सुपारी। यार ये क्या है यार, अकी पढ़ यार। हाँ मैं पढ़ता हूँ। अबकुर भाई सजा सिर्फ सुपारी लेके खून करने वाले को दोगे या सुपारी देने वाले को? तो सुपारी आई थिंक मुंबई की भाषा में उसको बोलते हैं जो एसेसिनेशन के लिए पैसा वैसा देता है। कुरान के हिसाब से तो हर गुनाह की तो सुपारी अल्लाह ने ही दे रखी है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। राशि कहते हैं हेडफोन अलर्ट दे देना चाहिए था। किस जगह पे यार, मैंने तो कोई गंदी बात की नहीं। आई एम सो सॉरी। हेडफोन अलर्ट तो यार मैंने कोई बुरी बात नहीं किया है, बस वेरी वेरी नाइस। XYZ नोटिफाई कर दिया सर इंग्लिश चैनल को सर, थैंक यू। नादिर अहमद के साथ डिबेट है, अल्लाह ही शैतान है। और किसी कहते हैं मतलब क्या, अपने लोहे महफूज में रख लूंगा, एक्सप्लेन एडम। क्या मतलब, हकूक सी का ज्वाइन करो, सवाल सीधा आके पूछो, समझ नहीं आ रही है, समझ नहीं आ रही है। मतलब क्या अपने लोहे महफूज में रख लूंगा, एक्सप्लेन एडम, आई डोंट नो। अब्राहम खान कहते हैं सर अल्लाह का कोई स्कीम बताइए जिसमें 2 रमजान में पैसा डबल हो जाए, पैसा ही पैसा होगा, जय श्री अल्लाह। नहीं सर, आपने जय श्री अल्लाह कह दिया, खत्म। अब पैसा सिर्फ आपका जाएगा, डबल नहीं होएगा। राजसिकर ने 10 मेंबरशिप गिफ्ट की हैं, थैंक यू सो मच राजसिकर। भाई के भाई फालतू फंड जाद की क्या है, जैद की जलने को। अच्छा, फालतू फंड जैद के जलने को दिया उन्होंने। अरे जैद के जलने के लिए फालतू फंड दिया सर, थैंक यू। पैराऑक्सिमस कह रहे तन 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 तारा चलती है क्या 9 से 12। और श्रीमती नगा वेली जी कहती हैं मे गॉड गार्ड यू ऑलवेज एंड कीप यू सेफ, हरिओम, थैंक यू सो वेरी मच। EMENNSSS कहते हैं लोहे महफूज इज मेड ऑफ आयरन, 1400 साल से रस्टेड हो गया होगा। That's a good one यार। रैशनल इंसान कहते हैं ट्राइंग टू ट्रांसलेट एडम सीकर सॉन्ग इन तमिल एंड रिकॉर्ड इट, विल सून सेंड। अरे क्या बात है, मृत्युंजय भाई हैज डन A+, वेरी गुड सर, थैंक यू, अप्रिशिएटेड। बिल्कुल सर, सेंड कीजिए, हम चला देंगे। एडम सीकर अम्ब सीकर ने हमें सुपर स्टिकर दिया, थैंक यू सो वेरी मच। पवन जी ने सुपर स्टिकर दिया, थैंक यू सो वेरी मच। और रैशनल इंसान ने सुपर स्टिकर दिया, थैंक यू सो वेरी मच, अप्रिशिएट एवरीवन। मिस्टर MD साहब, मिस्टर MD, मिस्टर MD, ओके MD साहब बोलना पसंद नहीं कर रहे, इनको निकाल देते हैं। मिस्टर अकवाह अनवार जी भाई, हेलो, कैसे हो? मैं ठीक हूँ सर। मुसलमान है सर आप? जी सर, अल्लाह का शुक्र, मुसलमान ही हूं, अल्हम्दुलिल्लाह। अकी भाई इनका टेस्ट ले, मैं आया 2 मिनट में। अकी भाई जी सर, are you मैं here? फ्री हूं जी, तो पूछें सर। हाँ मैं भी लेता हूँ जी भाई, तैयार सुना दो आप। जी सर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु वस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। चलो भाई, वेरी गुड, मुसलमान हो, मुबारक हो। जी सर, क्या मुबारक। अच्छा सर, देखिए मेरी बात सुने, मैं आपको पहले ये
میں نے صرف سوالات کرنے ہیں آپ سے, زیادہ کوئی لمبی بات نہیں کرنی میں نے. جی سر. ایک سیکنڈ بھائی, سوالات آپ کریے گا, لیکن اس سے پہلے آج کا جو ٹاپک ہے اس کے اوپر کچھ بات کر لیں. جی سر ٹھیک ہے, بات کر لیتے ہیں. اوکے, جی سر. تو سر جی تو پہلے تو سب سے پہلے آپ سے سوال یہی ہے میرا کہ یہ جو قدر کی جو رات ہے جس کے دن سب کچھ لکھ دیا جا چکا ہے, کیا یہ بات سچ ہے کہ اللہ نے سب کچھ لکھ دیا ہے, جو بھی ہونے والا ہے, جو بھی ہم کرنے والے ہیں, ایوری تھنگ از ریٹن؟ جی سر, ایک بات یہ بھی آتی ہے اور ساتھ یہ بھی آتی ہے کہ اللہ نے جب کسی بھی مخلوق کو پیدا نہیں کیا تھا تو اس سے پہلے سب سے پہلے قلم کو بنایا تھا اور اس قلم سے ہر چیز لکھ دی تھی, یعنی سر مقدر ہر چیز لکھ ٹھیک دی ہے, تھی پہلے سے کہ دنیا اس میں کو کیا چھوڑ کیا ہوگا. دیجیے آپ بس. ہاں ٹھیک ہے, وہ صحیح ہے آپ کی بات, میں آپ سے صرف اتنا پوچھ جی رہا سر. ہوں کہ یہ بات ہاں صحیح ہے کہ سب کچھ سیم تھنگ سب کچھ لکھ دیا, جی دنیا بنانے بھائی. سے پہلے سب کچھ لکھ دیا. عقیل جی بھائی آگے بھائی. چلیں. ایگزیکٹلی, تو سب کچھ لکھ دیا ہے نا بھائی. جی سر. تو اگر سب کچھ لکھ دیا ہے اور سب کچھ پروگرامڈ ہے تو پھر جنت اور دوزخ کیوں؟ بھائی یہ ویسے میرے بھی یہ سوال اکثر کلیئر نہیں ہے, لیکن جو میں نے علماء سے پوچھے ان کے جواب دیے میں آپ کو وہ بتا سکتا ہوں. ریفرنس کے ساتھ آپ بتائیں. جی بالکل بتائیں, قرآن اور حدیث سے بتائیں, جو بھائی بھی بات کریں. میں چھوٹی سی اگر پہلے بات کر لوں کہ دیکھیں میں پیدا مسلمان خانے میں ہوں, لیکن جب سے میں نے سننا شروع کیا نا ایسے ویسے اور مجھے اکثر باتوں کے جواب واقعی میں نہیں ملتے, تو کبھی کبھی دل کرتا ہے اسلام چھوڑتے ہیں, لیکن نہ میں نہیں چھوڑتا اس لیے کیونکہ میں مانتا ہوں کہ ہمارا اللہ پہ ایمان ہے, اور ایمان پہلے لوجک بعد میں, تو پھر اس لیے پھر ساری گالی مک جاتی ہے. اوکے یار, گل مک جاتی ہے. اوکے چھوڑ دیں باقی سب کچھ, اللہ پہ ایمان کیوں ہے. جی بھائی. سوری عقیل بھائی, آئی ایم گونا ٹیک اوور, کیونکہ جو یس ان کی یہ والی بات ہے نا اس کے اوپر پھر ہم اس پہ بات نہیں کر رہے, اب ان کے ٹاپک پہ بات کر رہے ہیں. ہاں جی, اللہ پہ ایمان کیوں ہے. سر دیکھیں میری بات سنیں, دیکھنا یہ پڑے گا پہلے کہ ہم اللہ کے نبی کو کیوں مانتے ہیں, اور ان کو ماننے کی وجہ یہ ہے کیونکہ ان کے جو معجزات ہیں نا, جو جب وہ ان کے معجزات ثابت ہوتے ہیں تو ان پہ ہم ایمان لاتے ہیں, اور ایمان قرآن لانے میں کے 6 بعد جو آیتیں لکھی ہوئی ہیں کہ اللہ نے محمد کو کوئی معجزہ نہیں دیا, اور آپ کی حدیثیں یہ کہتی ہیں اور حدیث کی سائنس یہ کہتی ہے اگر کوئی چیز حدیث میں لکھی ہوئی ہے اور وہ قرآن کے منافی جاتی ہے تو آپ اس کو نہیں مانیں گے. قرآن میں 6 مقامات پہ لکھا ہوا ہے کہ یا محمد ہم نے تمہیں کوئی معجزہ نہیں دیا. تو آپ دکھائیں سر. مجھے محمد کا کوئی بھی اگر معجزہ دکھاتے تو قرآن کے اپوزٹ جاتا ہے. قرآن اوپر ہے حدیث ہے, پہلے یہ بتا دیں مجھے, سر میں میں مانتا دیکھوں ہوں ذرا کہ آپ قرآن کا پہ, آرگیومنٹ کیا ہے. سر میں مانتا ہوں قرآن پہلے حدیث بعد میں. اوکے, اگر قرآن میں لکھا ہوا ہے 6 مقامات پہ کہ یا محمد ہم نے تمہیں کوئی معجزہ نہیں دیا, تو پھر تو میں ماننے کے لیے تیار ہوں. اوکے دکھائیں سر. ایک سیکنڈ میں دکھاتا ہوں. تیرہ کی 7 میں ہے ٹھیک. وہ ڈیڑھ سے نہیں, ایک ایک کر کے لاتے ہیں, ملٹیپل لے کے آئیں. ایک سیکنڈ. میں پہلے آپ کی ولی لے آتا ہوں. ہاں بھائی جی بھائی. پڑھیے گا, جی بھائی. کیا لکھا ہوا ہے. ربہ انما انت منذر ولکل قوم ہاد, اور کہتے ہیں وہ کافر کیوں نہ اتری اس پر کوئی نشانی اس کے رب سے, تیرا کام تو ڈر سنا دینا ہے اور ہر قوم کے لیے ہوا ہے راہ کیا بتانے تفسیر ہے والا. اس آیت کی. کہہ رہے ہیں کہ محمد سے لوگ پوچھ رہے ہیں کہ کوئی میریکل تمہارے اوپر کیوں نہیں اترا. کوئی میریکل, سیم ورڈ ہے, ٹھیک ہے, کوئی میریکل تمہارے اوپر نازل کیوں نہیں ہوا. اس نے کہا ہمارا تو صرف ڈر سنا دینا ہے. اب سیکوینس میں چلتے ہیں ریولیشن آرڈر کے. سیکوینس نمبر 1 21 کی 5. جی ٹھیک ہے بھائی. بٹ دے سے a mixture of false dreams. وہ محمد کو کہہ رہے ہیں کہ تم صرف ڈریم شریم دے رہے ہو اور ہمیں کچھ نہیں. rather he has invented it, بلکہ تم نے کوئی انوینشن کی ہے. rather it is a poet, اور یہ کوئی پوئٹ شوئٹ ہے. so let him bring us a sign. تو اسے چاہیے کہ ہمیں سائن لے کے آئے. as the previous messenger were sent with miracles, جیسا کہ previous messengers کے پاس میریکل آئے تھے. تو بیسیکلی یہود و نصارہ کہہ رہے ہیں محمد کو کہ ہمیں کوئی ایسا سائن دو جو کہ پریویس میسنجرز کے پاس تھے, وہ یہ کہہ دو. اگلی آیت
قرآن 10 کی 20. And they say, why بھائی a sign is not sent to him from the Lord? So they say, the unseasoned only from Allah. So wait, indeed I am with you. تو محمد کو پہلے آیت یہ دی گئی کہ ویٹ کرو, ہم بھی تم ساتھ ساتھ ویٹ کریں گے, سب مل کے ویٹ کریں گے.